बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहू व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबहू। प्यारे नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है कि आप खैर वफ़ीयत और अल्लाह पाक के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। आप देख रहे हैं हक़ाइक़ टीवी और मैं हूं आपका अपना मेज़बान शुएब सईद, कुछ नए हिकायत के साथ। नाज़रीन इकराम, जिन्नात के मौज़ूआत पर मबनी बहुत सी किताबों में उनके वजूद व मखलूक और उनकी इक़साम पर रोशनी डाली गई है, लेकिन प्रोफेसर मोहम्मद अब्दुल्ला भट्टी साहब ने अपनी किताब सरमाया दरवेश में जिन्नात की सरगर्मियों का जिक्र करते हुए उनके उन 11 ग्रोहों का जिक्र किया है जो इस दुनिया में फैले हुए हैं और बावक्त ज़रूरत इंसानों को तंग करते हैं। जिन्नात के इन 11 ग्रोहों में पहला ग्रोह जिन्नात खबीसा की किस्म है। इस किस्म के जिन्नात घरों और खाली मकानों में सुकूनत इख्तियार कर लेते हैं और उस घर के मकीनों को ख्वाब और बेदारी में डराते और दुख तकलीफ पहुंचाते हैं। बाज़ औक़ात घर के रहने वालों पर ईंटें और पत्थर, पखाना और गंदगी वगैरह फेंकते हैं। दरीचों और अलमारियों से चीजें नीचे गिराते और तोड़ते फोड़ते हैं। कपड़ों और सामान को आग लगा देते हैं। बाज़ औक़ात कटे हुए कपड़े और खून के छींटे भी आपको दीवारों पर मिलेंगे। घरों और दुकानों की बरकत सल्ब कर लेते हैं। घरों में फसाद और झगड़े पैदा करते हैं। घर में रहने वाले अफराद के दरमियान तफरका और अदावत पैदा करते हैं। सिफली आमिलीन इसी ग्रोह की मदद से अपने सारे काम करवाते हैं और अपनी दुकानदारी चमकाते हैं। नाज़रीन इकराम, दूसरे ग्रोह में ऐसे जिन्नात शयातीन शामिल हैं जो इंसानों पर मुसल्लत हो जाते हैं, जिससे उनकी सेहत खराब हो जाती है और सख्त लाइलाज अमराज में मुब्तला हो जाते हैं, जो हुक्मा और डॉक्टरों की दवाओं से हरगिज इलाज पजीर नहीं होते। बाज़ दफा इसी ग्रोह के जिन्नात इंसान के जिस्म के किसी हिस्सा को मुतासर करते हैं तो वो हिस्सा शल, मफलूज और बेकार हो जाता है या उस पर कोई जख्म नमूदार हो जाता है। कुरान करीम में हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, शैतान ने मुझे छू कर अपने असेब से दुख और अजाब में मुब्तला कर दिया। सिफली आमलीन और जादूगर इस ग्रोह के जिन्नात को सिफली अमल और जादू के जरिए इंसानों पर मसल्लत कर देते हैं, जो इंसानों को तरह तरह की तकलीफ में मुब्तला करते हैं। इसी ग्रोह के जिन्नात को तस्खीर किया जा सकता है, लेकिन है बहुत मुश्किल। हिंदुस्तान, चीन और तिब्बत के लोगों में इस किस्म के सिफली आमलीन बाकसरत पाए जाते हैं। नाज़रीन इकराम, तीसरे ग्रोह में शामिल जिन्नात अक्सर कब्रिस्तानों और उनके गिरदोनवा में अपना बसेरा करते हैं। ये जिन्नात जिंदगी में इंसानों के हमरा रहने वाले तबी और अमजाद होते हैं, जो मौत के बाद वजूद अंसरी से जुदा होकर कुछ अरसा मुतवफ़ी लोगों की कब्रों पर मंडलाते रहते हैं। हिंदू लोगों में ये अकीदा आम तौर पर पाया जाता है कि मरने के बाद मुर्दे की रूह भूत बनकर मरने के अजीज और इकारब पर बाज़ दफा मसल्लत हो जाती है। इसलिए ये लोग जब कभी अपने मुर्दे जलाने के लिए मरकट पर जाते हैं तो अपना लिबास और हुलिया तब्दील करके इस कदर मुबालगा करते हैं कि अपने मुर्दा के बाद सर, दाढ़ी और मूछें तक मंडवा डालते हैं, ताकि मौत के बाद उनके मुर्दे की रूह भूत बनकर उनको पहचान न सके। नाज़रीन इकराम, चौथा ग्रोह जिन्नात का गोश्त की दुकानों और ज़िबा खानों के आसपास मंडलाता रहता है, जो जानवरों के खून और हड्डियों वगैरह से अपनी गिज़ा हासिल करता है। इस्लाम ने हड्डी, गोबर और कोयले को जिन्नात की गिज़ा करार दिया है। जिस तरह हम इंसान गिज़ा को चबा कर खाते हैं, दरअसल जिन्नात हड्डी, गोबर और कोयले को चबा कर खाते नहीं है, बल्कि उनमें से फास्फोरस और कार्बन की किस्म की खारिज होने वाली गैसों में उनकी खुराक मौजूद होती है। नाज़रीन इकराम, पांचवा ग्रोह जिन्नात का परिंदों की तरह हवा में चक्कर लगाता रहता है। इसी ग्रोह के जिन्नात हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के तख्त को उठाए रहते थे।
اس قسم کے جنات کو اگر تسخیر کر لیا جائے تو یہ اپنے عمل کو مختلف ممالک کی سیر کراتے. اس گروہ کے جنات کا عمل ہوا میں اڑ سکتا ہے. تبت کے علاقے میں اس قسم کے عاملین پائے جاتے ہیں. ناظرین اکرام، چھٹا گروہ جنات کا اصل ناری قسم کا ہوتا ہے، اور اس گروہ کے جنات اگر کسی شخص پر مسلط ہو جائیں تو وہ مریض انگارے کھاتا ہے اور شعلے نگلتا ہے. ان جنات کے عمل آگ میں گھس جاتے ہیں اور آگ سے کھیلتے ہیں اور صحیح سلامت نکل آتے ہیں. اس گروہ کے جنات جب انسان کے جسم کو چھوتے ہیں تو وہ جل اٹھتا ہے، اور جن اگر کسی مرد یا عورت پر مسلط ہو جائیں تو اسے سخت دردناک عذاب میں مبتلا کر دیتے ہیں. ایسا مریض 24 گھنٹے بھی غسل کرے، پانی میں بیٹھا رہے، تب بھی اس کا جسم آگ کی طرح گرم رہتا ہے. ناظرین اکرام، ساتواں گروہ جنات کا اکثر جنگلوں، باغوں، کھیتوں، درختوں، جھاڑیوں پر بسیرا کرتا ہے. اس گروہ کے جنات مختلف شکل صورتوں کے ہوتے ہیں. ان میں بعض بہت چھوٹے ہوتے ہیں اور بعض بڑے قوی ہیکل بھیانک شکل و صورت کے ہوتے ہیں. یہ جنات نوجوان لڑکیوں اور بیاہی عورتوں پر بھی مسلط ہو جاتے ہیں اور ان سے انسانوں کی طرح جمع اور مباشرت کرتے ہیں اور بہت خراب کرتے ہیں. ناظرین اکرام، آٹھواں گروہ جنات کا زانی اور شہوانی گروہ ہے، جو جوان مردوں، عورتوں، لڑکوں، لڑکیوں پر مسلط ہو کر غلط ترغیب دیتا ہے. اس گروہ کے لوتی جنات جو مردوں اور وقت کے فعل کا ارتکاب فعالی اور منصولی دونوں صورتوں میں کرتے اور کراتے ہیں. یہ جنات جن لوگوں پر مسلط ہو جاتے ہیں وہ ہرگز کسی صورت میں اس فعل سے باز نہیں آتے. ان کے لوتی تسلط و تصرف سے بعض اشخاص اپنی جوان خوبصورت عورتوں سے منہ پھیر کر دیوانہ وار دن رات فطری وضع کے خلاف فعل کرتے ہیں اور ذرہ بھر بھی نہیں شرماتے، اور بعض مفلیت کی صورت میں مرتے دم تک دوسروں سے یہ شرمناک اور حیا سوز فعل کراتے پائے جاتے ہیں. بعض مرد اپنی بیویوں سے بھی یہ غیر فطری فعل کرتے ہیں. اس گروہ کے متاثر مریض مرد اور عورت کا علاج کرنا ذرا مشکل ہوتا ہے، لیکن ہو جاتا ہے. اس گروہ کے شیاطین جنات کے عمل بھی اکثر زانی ہوتے ہیں. خدا تعالیٰ اس گروہ کے جنات سے ہر ایک کو محفوظ رکھے. ناظرین اکرام، نواں گروہ، اس گروہ کے جنات انسانوں پر مسلط ہو کر انہیں بیمار کر دیتے ہیں اور انسانوں کا خون چوستے ہیں. یہ حیوانات پر بھی مسلط ہو جایا کرتے ہیں. اکثر دودھ دینے والی گائے، بھینس اور بکریوں، بھیڑوں پر ان کا تسلط ہو جاتا ہے. اس قسم کے جنات کو عاملین اکثر لوگوں کے مال مویشیوں پر مسلط کر دیتے ہیں اور جانوروں کے بچے مرنا شروع ہو جاتے ہیں. جانوروں کے دودھ مکھن میں کبھی کمی پیشی ہو جاتی ہے اور کبھی بالکل ختم ہو جاتے ہیں. ان جنات کا بڑا اثر ہوتا ہے اس دودھ کے اتار و چڑھاؤ میں. ناظرین اکرام، 10ویں گروہ میں شامل جنات بتوں اور مورتیوں میں گھس کر لوگوں میں بت پرستی کی مشرکانہ رسم و رواج کا موجب بنتے ہیں. اس قسم کے جنات طرح طرح کے مکر و فریب سے اپنے پجاریوں کو اپنی پوجا میں پھنسائے رکھتے ہیں. جب کبھی ان کے پجاری ان کو چوکی بھرنے یا سلام اور سجدے کے روزانہ فرائض ادا کرنے میں کوتاہی کرتے ہیں تو یہ جنات ان کو اور ان کے گھر والوں پر مسلط ہو کر انہیں ستاتے ہیں اور دکھ و تکلیف پہنچاتے ہیں. بعض چڑھاوے طلب کرتے ہیں اور قربانیاں مانگتے ہیں. ناظرین اکرام، 11واں گروہ، اس گروہ میں وہ جنات شامل ہیں جو کہانوں، سحروں، جادوگروں اور سفلی عاملوں کے پاس خبریں لاتے ہیں یا اپنے عاملوں کے دم، تعویذ، گنڈے، جاڑ پھونکوں اور ٹونے ٹوٹکوں میں ان کی مدد و امداد کرتے ہیں، اور یوں ان کے دم و قدم سے سفلی اور کالے علم کے عاملین کی دکانداری چلتی ہے. اس قسم کے سفلی عامل اپنے خبیث جنات کی طرح پلید رہنے اور ان کی خاطر اپنے ارد گرد گوبر اور گدی کا ایثار بنائی رکھتے ہیں. ناظرین اکرام، ہماری کسی بات سے اگر کسی بہن بھائی کی دل آزاری ہوئی ہو تو ہم معذرت خواہ ہیں. اگلے ولاگ تک کے لیے ہمیں ہماری ٹیم اور اقرا پروڈکشن کو دیجیے اجازت.
जिन नाजरीन ने अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें ताकि आपका और हमारा राब्ता बहाल रहे, और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पर वक्त पहुंच सके। कॉमेंट्स में हमारी हौसला अफजाई और रहनुमाई फरमाने का बहुत बहुत शुक्रिया। अपना अपने गिरदोनवा का ख्याल रखें, मोहब्बतें और खुशियां बांटते रहें, शाद रहें, आबाद रहें। पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। अल्लाह निगहबान।